अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अब्सा कोमल। हमारे मुल्क में और कौमी मंजरनामे पर ऐसी ऐसी चीज़ें होती हैं जो बहुत ही अजीब व गरीब होती हैं, लेकिन ऐसा वाक़या जिसका आज हम जिक्र करेंगे वो जो कि ना सिर्फ तशवीशनाक है बल्कि इंतहाई परेशान कुन भी होना चाहिए। किसी भी महज़ब मुल्क में ऐसा तो होने का सोचा भी नहीं जा सकता, और हमारे यहाँ जहाँ ऐसी आइडियल सूरत हाल नहीं है, लेकिन वहाँ पर भी एक इंतहाई परेशान कुन ये मामला है जिसका हम आज जिक्र करेंगे। और मीडिया को भी ये मालूम था बड़े अरसे से, लेकिन इसके ऊपर उस तरह की कवरेज इसलिए नहीं हो सकी क्योंकि जो ताकतवर लोग इसके अंदर इन्वॉल्व थे वो मेन स्ट्रीम मीडिया नज़र आता है कि उस हिसाब से इसको अहमियत नहीं दे सका। लेकिन अब जब PTI की हुकूमत नहीं रही, हालात और वाक़यात मुख्तलिफ हैं, तो खुलकर इसके ऊपर बात हो रही है। हम बात करें जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल के हवाले से, जिनको बतौर चेयरमैन नैब तो आप सब मुल्क में जानते हैं कि क्या डिबेट नैब के किरदार और उसके एहतसाब के हवाले से रही कि जिनके ऊपर कार्रवाई चल रही थी उनकी बातें तो एक तरफ हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट तक ने ये कह दिया था कि ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए ये इदारा इस्तेमाल हो रहा है। और एक बड़ी डिबेट है इसके ऊपर कि क्या ये नैब होना भी चाहिए या नहीं। लेकिन अब मामला है जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल के ज़ाती किरदार के हवाले से, और जो तफसीलात गुजरते दिन के साथ सामने आ रही हैं। एक तरफ आमना मसूद जंजुआ साहिबा है, मिसिंग पर्सनस के हवाले से साल से आप सुनते हैं उनकी जिद्दोजहद क्या है, उनका अपना क्या इसके अंदर लॉस है, और फिर वो दूसरों के लिए भी आवाज़ उठाती हैं। उन्होंने एक इंकशाफ किया हामिद मीर साहब से बात करते हुए, और कहा कि जो लापता अफराद के लवाहिकीन हैं उनमें से खातून गई जब जस्टिस जावेद इकबाल के पास, तो उनको उन्होंने किस किस्म का रवैया अपनाया। अल्फाज जावेद इकबाल ने ये इस्तेमाल किए कि आप इतनी खूबसूरत हैं, आपको खावंद की क्या ज़रूरत। ये खातून उनके पास मामला लेकर गई थी अपने लापता हस्बैंड के हवाले से। अब फिर तैयबा गुल, जिनकी आगाज़ में आप गुफ्तगू सुन रहे थे, ये कोई उनका पहला इंटरव्यू नहीं है। यहाँ डॉन न्यूज़ पे चंद दिन पहले उन्होंने नादिया नकी साहिबा से बात की और यही तमाम तफसीलात उन्होंने बताई। उससे पहले भी उन्होंने यूट्यूब पे सलीम साफ़ी साहब को इंटरव्यू दिया था। मीडिया को मालूम थी ये बात, और बड़े अरसे से वो इंसाफ मांग रही हैं जब वो वीडियोज़ सामने आई थी। अब वो मामला लेके गई है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के सामने। तो लगता ये है कि जो इल्ज़ामात उनके हैं इसका मालूम तो सबको ही था, लेकिन फिर भी उनको चेयरमैन नैब की पोजीशन के ऊपर भी रखा गया। चेयरमैन मिसिंग पर्सनस कमीशन के सरबराह के तौर पे भी वो काम करते रहे, और ये सारे मामलात आगे चलते रहे। अब बात तैयबा गुल जो बात कर रही हैं उसके हवाले से PTI के ऊपर साबिक जो प्राइम मिनिस्टर हैं इमरान खान, उनके हवाले से बहुत बड़े सवालात उठ गए हैं, और ये तासुर मिल रहा है कि उनके जो वीडियोज़ थी उनको इस्तेमाल करके चेयरमैन नैब को ब्लैकमेल किया गया। PTI ने न सिर्फ अपने केसेस बंद कराए बल्कि अपोजिशन रहनुमाओं के खिलाफ जो केसेस और कार्रवाइयाँ थी उसका सिलसिला इंतहाई तेज़ करवा लिया। आज के प्रोग्राम में हम जानने की कोशिश करेंगे कि जब इन्वॉल्वमेंट प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की भी है, इसके अंदर दीगर जो बासर लोग हैं उनके हवाले से भी बात की जा रही है, तो किस किस को जिम्मेदार ठहराया जाए इस सारी सूरत हाल का। हमारे साथ मज़हर अब्बास साहब मौजूद हैं, जसीर साहब हमारे साथ प्रोग्राम में होंगे जो कि वकील और समाजी कारकुन हैं। इसकी जो कानूनी साइड है उसको हम समझने की कोशिश करेंगे, और ख़ास तौर पे जलीला हैदर साहिबा को भी हमने आज के प्रोग्राम में मदऊ किया है। आप भी वकील हैं और मिसिंग पर्सनस के मामले के ऊपर आप बहुत ज़्यादा इसके हवाले से जानी जाती हैं, और समाजी जो आपका काम है इस हवाले से बहुत शुक्रिया आप तीनों का। मैं आगाज़ मज़हर साहब आपसे करना चाहूँगी, क्योंकि मैं एक तो आपका जितना भी एक तवील एक्सपीरियंस है उस हिसाब से ये कितना सीरियस केस है आपकी नज़र में, क्योंकि यहाँ पर बात हो रही है प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में खातून का क़याम, उनसे ये वीडियोस लेकर उसका इस्तेमाल करके चेयरमैन नैब को ब्लैकमेल करने का इल्ज़ाम है, और वो वीडियो हम सब के सामने है जिसका हवाला देके खातून कहती हैं कि वो जिनसी तौर पे हरासा कर रहे थे, और फिर आमना जंजुआ साहिबा की गुफ्तगू भी आपके सामने। ये कितना बड़ा हमारी मुल्क की तारीख को देखते हुए ये स्कैंडल है? शुक्रिया अफसर। देखिए बहुत ज़्यादा सीरियस है, इसमें तो कोई दो राय नहीं हो सकती, और मुझे नहीं पता कि ये किसी मंतकी अंजाम तक पहुँचेगा नहीं पहुँचेगा। हमारी तारीख बताती है कि इस तरह के स्कैंडल्स किसी मंतकी अंजाम तक नहीं पहुँचते। लेकिन ये कि ये दो तीन चीज़ें जानना बहुत ज़रूरी हैं हमें। पहले ये कि जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब की शख्सियत, और मैं चाहूँगा कि ये बात पूछी जाए जिन लोगों ने इनका इंतखाब किया बहैसियत चेयरमैन नैब, और वो ज़ाहिर है जहाँ तक मुझे याद है कि PMLN और पीपल्स पार्टी के जो उस वक्त वज़ीर आज़म थे और कायदे इख्तलाफ थे, उनकी मशावरत से ये लगाए गए। तो मैं ज़रूर चाहूँगा कि वो बताएं कि ऐसी क्या क्वालिफ़िकेशन उन्होंने जावेद इकबाल साहब में देखी कि जिसकी वजह से उन्होंने चेयरमैन नैब उनको लगाया। और सिर्फ यही नहीं, गालबन ये वाहिद शख्सियत हैं
جن کے ساتھ بہت سے کمیشنز جڑے ہوئے ہیں، مسنگ پرسنز کمیشن، سلیم شہزاد کمیشن، ایبٹ آباد کمیشن اور پھر چیئرمین نیب. یعنی ایسی کیا بات ہے کہ ان کو مسلسل اتنی امپورٹنٹ انکوائریز بھی ملی، اور پھر ایز اے چیئرمین نیب وہ، اور پھر وہ بھی جب ان کا ٹینیور بھی ختم ہو گیا تب بھی وہ گئے نہیں، وہ چلتے رہے جب تک عمران خان صاحب کی حکومت نہیں گئی. تو یہ جو ایک سلسلہ ہے، یہ کسی کی شخصیت کو جاننے کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ ان کا ایسے کیا ان کے پاس جو ہے وہ میرٹ ہے. میرٹ کوٹ ان کوٹ میں بھی کر سکتے ہیں ہم، یا ہو سکتا ہے کہ بہت آؤٹ اسٹینڈنگ جج ضرور رہے ہوں گے، لیکن ایسی شخصیت کہ جس کو اتنی ساری انکوائریز دی گئیں جن میں سے ماشاءاللہ کسی بھی انکوائری کا ہمیں کوئی منطقی انجام نہیں نظر آیا. اب آ جائیں اس کے اوپر، یہ جو چیز ہے جب یہ آئی پہلی مرتبہ ویڈیو لی، تو مورل اتھارٹی تو یہ کہتی ہے کہ جاوید اقبال صاحب کو اسٹیپ ڈاؤن کر جانا چاہیے تھا، لیکن ہم نے جو ابھی ماضی بتایا اس سے نظر نہیں آتا کہ وہ کرتے. پھر جب اس کے بعد جاوید چودھری صاحب کا 3 قسطوں پہ مشتمل جو ہے وہ کالمز آئے جس میں ان سے ان کی گفتگو ہوئی، اور انہوں نے بہت سی ایسی چیزیں کی جس پر پھر سوالات اٹھے، ان کی طرف سے ایک کلیریفیکیشن بھی آئی. لیکن جاوید چودھری صاحب نے کہا کہ میں اپنے اس انٹرویو کے اوپر اسٹینڈ کرتا ہوں. اس کے بعد ان کی طرف سے کچھ نہیں آیا. تو کوئی یہ جو ڈینائل نہیں ویڈیو آیا تھا. بالکل سر. یہ جو ویڈیو لیک ہوئی، اس کے بعد اس وقت کے وزیر اعظم کو کیا کرنا چاہیے تھا؟ پہلی چیز یہ کہ ان کو جاوید اقبال صاحب سے کہنا چاہیے تھا کہ آپ استعفیٰ دے دیں، میں اس کی تحقیقات کروا رہا ہوں، تحقیقات آرڈر کرنی چاہیے تھی، اور پھر چیزوں کو اپنے انجام تک پہنچنا چاہیے تھا. اس وقت جس چینل پہ یہ ویڈیو لیک ہوئی سب سے پہلے، اس چینل کا تعلق جو ہے نظر آتا ہے وزیر اعظم ہاؤس کے ساتھ. اس وقت جو ان کے مالک تھے ان کا تعلق وزیر اعظم ہاؤس کے ساتھ نظر آتا ہے. اب اس کے اندر کیا مقاصد تھے؟ میں نے ایک مرتبہ یہاں کراچی میں نیب کے ایک سینئر افسر سے پوچھا تھا، تو انہوں نے کہا کہ اس کے آٹومیٹکلی اس کے بعد جو پی ٹی آئی کے کیسز ہیں وہ آہستہ آہستہ دبتے گئے اور دوسروں کے کیسز میں تیزی آ گئی. تو یہ جو بیسک چیز ہے یہ میرا خیال ہے. تو اب جو مجھے طیبہ گل صاحبہ کا اپنا ایک موقف ہے، وہ جس طرح کا الزام لگا رہی ہے وہ اپنی جگہ، لیکن آمنہ مسعود جنجوعہ صاحبہ نے جو بات کی ہے وہ اس پوری ویڈیو لیک کو تقویت دیتی ہے کہ شاید وہ جو بات ہے وہ درست ہے، اس لیے کہ آمنہ مسعود جنجوعہ صاحبہ کا تو کوئی تعلق نہیں تھا اس سے، لیکن وہ ان کو جب یہ چیز سامنے آئی تو انہوں نے بتایا کہ ایک مسنگ پرسن جو ہے ان کی جب بیوی ان کے پاس گئی تو انہوں نے کیا بات کی. تو اب وہ جب یہ بات کہہ رہی ہیں کس قسم کے ہم نے ذکر کیا جی میرے خیال میں اس کی اگر یہ موجودہ حکومت سنجیدہ ہے اور یہ صرف الزامات کی حد تک اس کو نہیں رکھتی کہ جی اس کی بنا پہ آپ عمران خان پہ 10 باتیں کرتے رہیں، سب سے پہلے آپ اس کو لیں، سنجیدہ لیں. اور میرا خیال ہے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا ان کا کیس کے حوالے سے ہو سکتا ہے، لیکن یہ ہراساں کے حوالے سے ایک الگ کمیشن بننا چاہیے. اس کمیشن کا ایک ٹائم فریم ہونا چاہیے، اس کو تمام تر پاورز دینی چاہیے اور اس چیز کو اپنے منطقی انجام تک پہنچنا چاہیے. جبران ناصر صاحب سے بھی میں یہ جاننا چاہوں گی، جبران صاحب آپ کو بھی ویلکم پروگرام میں کہوں. ذمہ داروں کی بات کر رہے ہیں ہم، تو یہ سوچتے ہی رہتے تھے اور باتیں یہی ہوتی تھی کہ ایبٹ آباد کمیشن کی رپورٹ نہ سامنے آنا، پھر اس کے بعد نوازا جانا بطور مسنگ پرسن کمیشن کا چیئرمین بنا کے بھی اور نیب کا چیئرمین بنا کے بھی. ان کی کمپرومائز پرسنالٹی بھی لگتا ہے سب کے سامنے ہی تھی. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے کمپرومائز لوگ زیادہ فائدہ مند رہتے ہیں اس طرح کی پوزیشنز کے اوپر بیٹھ کے جہاں انہوں نے احتساب کرنا ہے اور جس کو بھی دل چاہے اٹھا کے جیل میں ڈال دینا ہے؟ جب معلوم تھا، ایک اور چیز کا بھی حوالہ دینا چاہوں گی، حامد میر صاحب کہہ رہے تھے کہ جب ان کو بنایا گیا تھا مسنگ پرسن کا چیئرمین تب پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے پاس بھی خواتین شکایات لے کے گئی تھیں، انہوں نے بھی سنجیدہ نہیں لیا تھا، کہا جائے آپ ثبوت لے کے آئیں. تو غالباً معلوم سب کو تھا لیکن پھر بھی وہ کنٹینیو کرتے رہے ان پاورفل پوزیشنز کے اوپر. تو میرا سوال یہ ہوگا کہ ہم آج جون 2022 میں اس پہ کیوں تبصرہ کر رہے ہیں؟ یہ ویڈیو تو میرے خیال میں تقریباً 2 سال پہلے یا اس سے بھی زیادہ پہلے منظر عام پہ آ گئی تھی. میڈیا نے اپنی ذمہ داری سمجھ کے اس وقت اس ایشو کو کیوں جانے دیا؟
کیوں ہم وزیر اعظم عمران خان کی تحقیقات کرنے کا انتظار کر رہے تھے، اور آج ایسا کیا ہوا ہے کہ تمام سوشل میڈیا پہ اور میڈیا چینلوں کے اوپر ہمیں یہ ضرورت محسوس ہو رہی ہے کہ ہم نے اس کو ڈسکس کرنا ہے۔ تو آپ احتساب چاہتی ہیں، میں احتساب چاہتا ہوں جاوید اقبال صاحب کا، مظہر صاحب چاہتے ہیں، یا کوئی تیسری قوت یا چوتھی قوت پاکستان میں جو ہر وقت رہتی ہے، جس کی پالیسی ہے یوز ابیوز اینڈ ڈسکارڈ؟ اب چونکہ ہماری اسٹیبلشمنٹ یا ملک چلانے والے یا ملک کا نظام یا سیاستدان، ان کو الرجی ہے حقیقی احتساب سے، تو یقینی طور کے اوپر کوئی بھی ایسا انسان جو کریڈیبل ہو، جس کی ریپوٹیشن پہ داغ نہ ہو اور جو ڈکٹیشن نہ لیتا ہو، وہ اتنی امپورٹنٹ کمیشنز پہ نہیں رہے گا۔ ایک ہی آدمی کا بار بار سلیکٹ ہونا اور بار بار ان چیزوں کو ہیڈ کرنا نشاندہی ہے کہ کوئی نہ کوئی ان کی کمزوری آپ کے سامنے ہے۔ پھر دوسری بات یہ جو آپ پوچھ رہے تھے کہ یہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے مشورے سے بنے تھے، ہم نے تو اخباروں اور خبروں میں ہی سنا تھا کہ جو یہ نام آیا تھا آگے، اس میں ملک ریاض صاحب بھی شامل تھے، ان کی طرف سے یہ تجویز کیا گیا تھا۔ کس نے کروایا تھا یہ مجھے پتہ نہیں ہے، وہ کس کے رابطے میں تھے، بٹ زیادہ تکلیف دہ بات یہ ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ من حیث القوم ہم موڈ کے اوپر ڈپینڈ کر کے سچ اور غلط کی جنگ کرتے ہیں، ہم موڈ پہ ڈپینڈ کر کے احتساب کی بات کرتے ہیں۔ ہم سب کے سامنے نظر آ رہا تھا کہ اتنی بڑی کمیشن کا چیئرمین کیا باتیں کر رہا تھا، ہم اس کو پروگرام میں جگتوں کے طور پہ استعمال کر رہے تھے، ہم اس کو کامیڈی پروگرامز کے اندر اس ویڈیو کے ایک دو لائن سپورٹ کر کے ڈراپ کر رہے تھے، بٹ ہم نے کبھی بھی سٹینڈ نہیں لیا کہ ہمیں یہ چیئرمین منظور نہیں ہے، نہ نیب کی سطح کے اوپر، نہ جبران یہ میں کہنا چاہوں گی اس کے اوپر ایک بات، یہ جو آپ سوال اٹھا رہے ہیں اور بالکل ویلڈ سوال ہے، ہمیں ہر نوعیت کے سوالات اس وقت اٹھانے چاہیے تھے، اور پھر جن لوگوں نے اس ویڈیو کی بیسس کے اوپر کہ یہ ہراساں کر رہے تھے جو خاتون نے ایویڈنس کے طور پہ رکھی، پروگرامز کیے، تو ان چینلز کو بھی نوٹسز ملے، پروگرامز کو بھی ملے، اور لگتا ہے کہ بڑا کلیکٹیو قسم کا پریشر تھا، اور پھر ایک گرفتاری بھی ہوئی اس ٹائم پہ میر شکیل الرحمان صاحب کی، اور اس کو منسلک کرتی ہیں یہ خاتون بھی، تو یہ ایک سینسرشپ کا ماحول تو تھا اس وقت، اس لیے بھی اس طریقے سے بھرپور جو جواز پیش کیا جاتا ہے اس ایشو کو کور کرنے والے جرنلسٹ کی طرف سے، وہ یہی بات کہتے ہیں۔ یہ ویڈیو جب اس وقت کے وزیر اعظم نے دیکھی تھی تو یہ ان کی شخصیت کے بارے میں کیا کہتا ہے، جو صادق اور امین ہونے کا دعویٰ کرتے آئے ہیں، جو ہر وقت موریلٹی قوم کو پڑھا رہے ہوتے ہیں، جن کا بس نہیں چلتا کہ وہ کوئی بھی بات کسی نہ کسی اعلیٰ شخصیت، مقدس شخصیت کا نام لیے بغیر اور حوالہ دیے بغیر نہ کریں، وہ اپنے تحت جس احتساب کا نارہ لگا رہے تھے اس کا ہیڈ انہوں نے کس کو لگایا ہوا تھا؟ تو میرے خیال میں تو یہ خان صاحب کی شخصیت کے بارے میں بہت زیادہ ریویل کرتا ہے۔ ایک شارٹ بریک کی طرف جاتے ہیں، واپس آئیں تو obviously جبران آپ نے کی، اس کو بھی آگے بڑھائیں گے، اور جلیلہ حیدر بھی ہمارے ساتھ ہوں گی، ان سے میں یہ خاص طور پہ جاننا چاہوں گی کہ کیا پیش آتی رہی ہے اس مسنگ پرسن کمیشن کے اندر لوگوں کے ساتھ جو شکایات لے کر گئے، کیونکہ کافی عرصے سے اس چیز کو بہت بہتر طریقے سے وہ دیکھتی ہیں اور سمجھتی ہیں، وہ بھی جاننے کی، اور کیا کبھی فائدہ بھی ہوا اس کمیشن کا ان وکٹمز کو جو اپنا معاملہ لے کر گئے وہاں پہ۔ ایک بریک کے بعد بریک کے بعد خوش آمدید، ہم بات کریں جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کے حوالے سے جتنے سارے انکشافات جو پہلے سے موجود چیزیں ہیں لیکن اب کھل کر سامنے آ رہی ہیں، وہ اس کی ذمہ داری کس کس کے اوپر ڈالی جائے۔ مظہر صاحب، ہم جلیلہ حیدر سے بھی رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن ان سے جب تک ہمارا رابطہ بحال ہوتا ہے، اب ایک اور سلسلہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں، عمران خان صاحب اور ان کی جماعت کے لوگوں کی طرف سے بہت ساری چیزوں کی ذمہ داری بھی اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ڈالی جا رہی ہے کہ حکومت میں رہتے ہوئے یہ اقدامات ہم نے کیے، خود نہیں کیے، اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ کیے، جیسا کہ فواد چوئی صاحب کو آپ نے سنا ہوگا، رانا ثناء اللہ کے اوپر منشیات کا جو کیس ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ہم نے نہیں بنایا تھا، وہ اپنے اوپر سے ذمہ داری ہٹا رہے ہیں۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس والے کیس کے اندر بھی، یا جس طرح جبران بھی بات کر رہے تھے پہلے کہ کیا وجوہات تھیں اور اب کون چاہ رہا ہے کہ یہ اس کے اوپر بات ہو، تو اس حوالے سے ذمہ داری ڈال سکتے ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر کہ ان کے پیچھے بھی وہی تھے اور اسی وجہ سے کوئی کارروائی نہیں ہوئی؟ دیکھیں، ڈالنے کو ڈال سکتے ہیں، ظاہر ہے اس وقت مظاہر نظر آ رہا ہے کہ ان کے تعلقات اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اچھے نہیں ہیں۔ یہ بات بھی اپنی جگہ درست ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا جو رول رہا ہے 2018 کے الیکشن میں، وہ بھی ہم سب کو علم میں ہے۔ آج پی ٹی آئی کے لوگ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ سب کو پتہ ہے کہ باپ کا باپ کون تھا، لیکن اس وقت جب باپ بنی تھی تو اس کا فائدہ بھی انہوں نے اٹھایا، اس کا فائدہ بھی انہیں پہنچا۔ اسی طرح پی ایم ایل کیو ہو گئی، پی ایم ایل کیو کے بارے میں عمران خان کیا کہتے تھے، پھر پی ایم ایل کیو کے پارٹنر بھی بن گئے۔ تو اب جب اسٹیبلشمنٹ سے تعلقات خراب ہوئے ہیں تو ظاہر ہے وہ بہت سی چیزیں جو انہیں اب یہ کہتے ہیں چیف الیکشن کمشنر بھی اسٹیبلشمنٹ نے ان سے لگوایا،
پھر شاید آگے چل کے یہ بھی کہہ دیں کہ چیئرمین نیب بھی اسٹیبلشمنٹ نے ان سے لگوایا. یہ ماضی میں بھی دوسری سیاسی جماعتیں بھی ہیں, وہ بھی اسی طرح کی باتیں کرتی رہتی ہیں. اصل چیز یہ نہیں ہے. امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ کے خلاف جو کیس بنا تھا منشیات کا, اس وقت شہریار آفریدی جو اسمبلیوں میں کھڑے ہو کے کیا بات کرتے تھے. تو آپ وہ کسی کے کہنے پر بھی آپ نے کیس بنایا ہو, کسی کے کہنے پہ بھی وہ, لیکن جس حکومت کے دور میں جو جرائم ہوئے ہیں یا غلط فیصلے ہوئے ہیں, اس کی ذمہ داری تو اسے لینی پڑے گی. یعنی پی ایم ایل این کے دور میں جو کچھ ہوا, اس کی ذمہ داری اس وقت کے وزیر اعظم کی ہے. پیپلز پارٹی کے دور میں جو کچھ ہوا, اس کی ذمہ داری اس وقت کے وزیر اعظم پہ ہے. تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ یہ کہہ کے آپ بری الذمہ ہو جائیں گے کہ جی ہمیں نہیں, ہمیں تو انہوں نے کہا تھا, ہم نے کیس نہیں بنایا, انہوں نے کیس بنایا. تو یہ میرا خیال ہے یہ بات بہت زیادہ کنونسنگ نہیں ہوگی. لہذا اگر اس سے پیچھے ہٹتے ہیں تو یہ امپورٹنٹ یہ نہیں ہے کہ وہ اس سے پیچھے ہٹ جائیں یا وہ یہ کہیں کہ اس وجہ سے ہم نے نہیں کیا. امپورٹنٹ یہ ہے کہ یہ ویڈیو کی اوتھینٹسٹی اسٹیبلش ہونی چاہیے. امپورٹنٹ یہ ہے کہ یہ ویڈیو کہاں بنی. امپورٹنٹ یہ ہے کہ ویڈیو کہاں سے لیک ہوئی. امپورٹنٹ یہ ہے کہ اس چینل پہ جس پہ ویڈیو لیک ہوئی اس کا جو تعلق ہے پی ایم ہاؤس سے, وہ کیا وہ ہے. اور اس کے علاوہ جن خواتین کے پاس ہراساں کے جو کمپلینٹس ہیں, جو سمجھتی ہیں کہ ان کو ہراساں کیا گیا ہے, ان سے پراپرلی ایک اسٹیٹمنٹ جو ہے جوڈیشل میجسٹریٹ کے سامنے ہونا چاہیے. جاوید اقبال صاحب سے انکوائری ہونی چاہیے. تو کسی منطقی انجام تک یہ پہنچنا چاہیے. لیکن جس طرح میں نے کہا کہ جس طرح ان کو ہر جگہ نوازا گیا ہے, اس سے مجھے یہ کسی منطقی انجام تک پہنچتا ہوا لگ نہیں رہا. یہ کیس نہیں نظر آتا. اور مر صاحب اس میں سیاسی سٹیکس بھی انوالوڈ ہیں اور ایک بالکل سیپریٹ ایشو بھی ہے یہ, جو کہ ہمارے ہاں ایک اس طریقے سے اس کو نہیں دیکھا جاتا. می ٹو کا جو معاملہ ہے, ہیراسمنٹ کا جو معاملہ ہے, تو یہ دو طریقے سے اس کو میں جبران سے آگے جا کے اس کے اوپر کامنٹ حاصل کرتی ہوں. جلیلہ سے ہمارا رابطہ ہوا ہے. جلیلہ شکریہ آپ کے وقت کے لیے. آپ سے میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ اس سب دوران یہ جو باتیں اب آمنہ جنجوعہ صاحبہ کے توسط سے بھی سامنے آئی ہیں, مسنگ پرسنز کی جو فیملیز ہیں, خواتین خاص طور پہ, ان کے اوپر کیا گزرتی رہی, کیونکہ پہلے آلریڈی ایک مزری, ایک دکھ کا شکار وہ ہوں اور جائیں اور اس طرح کی بات سننے کو ملے کہ آپ کے جو شوہر لاپتہ ہیں, کیا ضرورت ہے, آپ اتنی خوبصورت ہیں, آپ کو شوہر کی کیا ضرورت. اس قسم کی باتیں اگر جس سے انصاف ملنا ہے ان کو سننے کو ملے, کیا گزرتی رہی ان لوگوں کے اوپر جو انصاف کے لیے جاتے تھے. اب کا جو مسنگ پرسن کمیشن ہے, مجھے ہمیشہ سے اس پہ تحفظات رہے ہیں کہ یہ انہوں نے کبھی جو جبری گمشدہ افراد ہیں ان کی بحالی کے لیے کوئی خاص اقدامات نہیں کیے. جتنے بھی لوگوں کی ریکوری ہوئی ہے, خاص کر بلوچستان میں, وہ کے جو مظاہرے ہوتے ہیں, بہنوں کی جو ایجیٹیشن ہوتی ہے, اس وجہ سے جو کچھ افراد ہیں وہ ریلیز ہوتے ہیں. البتہ جو ایکٹیو رول ہے ان کا کبھی نہیں رہا. کے کیسز میں جب یہ خواتین کے آگے کورٹ کے سامنے, تو ان کی عجیب سی میزری ہوتی ہے. بہنیں کیونکہ تھوڑی سی پڑھی لکھی ہوتی ہے, وہ اپنی بات رکھ سکتے ہیں, وہ مجبور ہے کہ ان جیسے لوگ جیسے جسٹس جاوید اقبال جیسے لوگوں کے سامنے اپنے مدعے رکھتے ہیں اور وہ انسیکیور فیل کرتے ہیں. مجھ سے اکثر جو خواتین تھی یہاں بلوچستان میں جو مسنگ پرسن کے ہماری بہنیں اور بیٹی ہیں, بات کرتے تھے, ہم کمیشن کے سامنے بیٹھتے ہیں تو ان کا عجیب و غریب رویہ ہوتا ہے, عجیب و غریب سوالات ہوتے ہیں. اگر آپ کو یاد ہو, اسی حوالے سے منظور پشتو نے بات رکھی تھی غالباً 2020. انہوں نے کہا تھا یہی بات, ہمارے کہا تھا کہ آپ اتنی خوبصورت ہے تو آپ شادی آپ کو آپ کا شوہر سنگھ ہے, تو اس کا مطلب یہ شیر ہے. مگر جو فیملی ہے خواتین, اگر وہ ہیراسمنٹ پر کشائی کرتی ہے تو ہمارا پدر شاہانہ سماج اتنا ٹریننگ کرتے ہیں, کیونکہ معاشرے میں لوگوں کی جو مائنڈ ہے وہ پہلے مسنگ پرسنز کے حوالے سے کوئی ٹرائل ہوا نہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے کچھ کیا ہے تو گم ہوئے ہیں, ان کو اس لیے کیا ہے. اکثر تو لوگ کہتے ہیں تو دہشت گرد ہے, مینس لائک ہر تو پبلک کے مائنڈ میں جو فیڈ کیا گیا ہے. میں بھی اپنا یہ دکھ درد اگر آ کے بتا دے کہ وہ کمیشن
आला मर्तबत सोकार्ड जो लोग ठीक हैं ठीक है, तो लोग कोई बिलीव नहीं करता, नहीं करता तो ये इनकी बात कोई बिलीव ही नहीं करता। जी, तो आमना बिल्कुल। वन ऑफ हम जी। कह सकते हैं उनकी एक बहुत तारीखी है, और उनकी मुंह से ये बात, और अभी जो हालिया जो तैयबा गुल की बात है, ये उसको ज्यादा तकवीत देती है। जलीला, हम ठीक से आपको, मैं कोशिश करूंगी ताकि आगे जो कंटिन्यू करें आप बात ज्यादा बेहतर तरीके से सुन भी सकें, और जो रिपीट बारहा मैं कर रही हूँ ये बात, जो अल्फाज हैं उनके खातून से जो उन्होंने बात की कि आप इतनी खूबसूरत हैं, ये आईना दिखाने के लिए भी हैं सोसाइटी को, जो ये बात कहती है बारहा कि हम ख़वातीन की बहुत इज्जत करते हैं। अब यहाँ पर मामला इस किस्म की मजबूर ख़वातीन का था जो अपने लिए इंसाफ लेने के लिए जा रही थी कि उनके या तो शौहर कई साल से मिसिंग है, किसी के भाई और किसी के बेटे, उनके साथ इस किस्म का रवैया एक मामूली शख्स की तरफ से नहीं, एक इस किस्म के मनसब पे बैठा हुआ जिसके ऊपर तमाम सियासी जमातों का इत्तेफाक रहा उसको उस मनसब के ऊपर बिठाने के लिए, ये इस सोसाइटी के अंदर रवैया ख़वातीन को, और फिर जिसकी जलीला निशानदेही कर रही है कि उसके बाद भी उनकी बात पे यकीन नहीं किया गया जब उन ख़वातीन ने इसकी शिकायत की। एक ब्रेक से वापस आएंगे तो फिर हम आगे इसकी इंक्वायरी अब कैसे होनी चाहिए उसके ऊपर बात करते हैं। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। हम बात करें जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल के ऊपर लगने वाले इल्ज़ामात और उस दौरान इमरान खान के बतौर प्राइम मिनिस्टर ऑफिस का, प्राइम मिनिस्टर हाउस का इस्तेमाल, इसके बारे में हम बात करें जो आज का टॉपिक है। मज़हर साहब, आखिरी से मैं क्विक कमेंट्स तीनों मेहमानों के चाहूँगी। मज़हर, आपसे मैं ये जानना चाह रही हूँ कि खान साहब इसके ऊपर भी रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे हैं। वो आए रोज़ जलसे तो करते हैं, अभी थोड़ी देर पहले भी वो बात कर रहे थे और एक अजीम कौम कैसी होती है वो बता रहे थे अवाम को। तो क्या आप समझते हैं कि इंक्वायरी और नो इंक्वायरी उनके ऊपर ये एक जिम्मेदारी आती है कि जब वो इतना ज़्यादा खिताबात करें तो उसमें जिक्र करें इस बात का कि मामला क्या है? प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में होना, एक तरफ फराह खान का मामला भी है, वहाँ करप्शन के इल्ज़ाम है, और इन खातून से मुतालिक नाइंसाफ़ी और एक ब्लैकमेलिंग के लिए इस्तेमाल किए जाने के लिए एक आलाए कार के तौर पर इस किस्म के इल्ज़ाम हैं। उनको कम अज़ कम रिस्पॉन्ड करना चाहिए इतने बड़े इल्ज़ाम के ऊपर। देखिए, इमरान खान ना भी करें तो पीटीआई की तरफ से इसका एक जवाब ज़रूर आना चाहिए। उसकी वजह यह है कि वो अपनी पोजीशन बताएं ना कि उस वक्त जब ये वीडियो लीक हुई थी तो उसके बाद इनिशियल तो ये रिपोर्ट आई थी कि इसकी तहकीकात की जाएगी, तो उसकी तहकीकात हुई नहीं हुई तो किस नतीजे पर पहुंची, क्योंकि इस वीडियो लीक का कोई फॉरेंसिक तो नहीं हुआ था, ना ही इस वीडियो लीक के हवाले से कोई, क्योंकि जब आप इंक्वायरी करते हैं तो उसमें बड़ा इम्पोर्टेंट होता है इस तरह की लीक्स के अंदर कि कहाँ बनाई गई, किसने बनाई, कैसे बनाई, तो बहुत से सवालात हैं। लेकिन पीटीआई की तरफ से इस पर एक क्लैरिफिकेशन, एक अपना मौक़िफ़ ज़रूर आना चाहिए, क्योंकि ये बहुत संजीदा मामला है और इस हुकूमत को भी सिर्फ इस वजह से इसकी इंक्वायरी नहीं करनी चाहिए कि उनको कोई सियासी फ़ायदा उससे मिल सकता है, बल्कि इसलिए करनी चाहिए कि इस मुल्क की अगर कोई खातून जो है या एक से ज़्यादा ख़वातीन इस तरह का इल्ज़ाम लगा रही हैं कि उस वक्त के चेयरमैन नैब ने या मिसिंग पर्सन कमीशन के सरबराह ने उनके साथ जिनसी हरासा वाली के इल्ज़ामात लग रहे हैं, तो इस सिलसिले में उन्होंने क्या किया। जी जलीला, आप समझती हैं कि ये हुकूमत इसको अपने हक पे सियासी तौर पे इस्तेमाल करने को ही तरजीह देगी, या फिर इससे मुख्तलिफ मामला हम देखेंगे? ह्यूमन राइट्स मिनिस्टर का कुछ दिन पहले इंटरव्यू नादिर साहब ने किया था, डॉन के रिपोर्टर हैं, उन्होंने मिसिंग पर्सनस के हवाले से जब सवाल किया तो ह्यूमन राइट्स मिनिस्टर जो मौजूदा हैं वो उन्होंने इज़हार लाताल्लुकी करने की कोशिश की कि ये तो हमारा हुकूमत का तो मामला है ही नहीं। आप समझती हैं कि मिसिंग पर्सनस के हवाले से स्पेसिफिकली जो यहाँ पे कंसर्न रेज हुआ है उसको एड्रेस करने में संजीदा होगी ये हुकूमत? जब मैंने फेडरल मिनिस्टर फॉर ह्यूमन राइट्स की जो बयान सुनी तो मैं बहुत डिसअपॉइंट हुई। उनके मुताबिक ये उनकी गवर्नमेंट का इशू नहीं है, जबकि जबरी गुमशुदा अफराद का मामला सन 2004 से शुरू हुआ, जो 9/11 के बाद से इनफेक्ट शुरू हुआ और अभी तक जारी है। बलूचिस्तान में 2004 से ये मामला शुरू हुआ, तो इसमें ये तो कह नहीं सकते कि इनकी हुकूमत नहीं थी। ये सब जिम्मेदार है और इनका काम है कि जो इदारे इस हीनियस क्राइम में मुलविस है, जो लोगों को जबरी तौर पर गुमशुदा करते हैं या उनकी मस्कशुदा लाशें फेंकते हैं, उनको अदालतों के सामने पेश करे, उनको प्रोसिक्यूट करे। इस तरह से मोहतरमा मरियम नवाज खुद आई थी यहाँ पर बलूचिस्तान में, मिसिंग पर्सन्स के कैंप में भी ली थी और उनको यकीन दिलाया था कि इनकी हुकूमत जो है वो सॉलिड इकदाम करेंगे।
रही बात जो इस तरह के लोगों को जो आला मनसबों पे लाते हैं, ये अपनी सियासी मोटिव के तहत इनको ओहदे तो दे देते हैं, मगर इतना डैमेज जो मुल्की सतह पर इस कौम का हो रहा है, यहाँ के लोगों का, खासकर खवातीन का, ये जो हमारे माए बहनें जिनकी डिग्निटी हर्ट होती है, जो परेशान हाल है, उसका कोई तदराक नहीं है। मुझे लगता है कि ये जो हमारी साबिका जो चेयरमैन है नेब का भी और मिसिंग पर्सन कमीशन का, इसके तमाम रात वापस लेने चाहिए, इसके सारे तनख्वाहें वापस लेनी चाहिए और इसको भी प्रोसिक्यूट करना चाहिए हेरेसमेंट पे। और जो नवाज गवर्नमेंट हो, चाहे पीपीपी हो, चाहे तहरीक इंसाफ है, ये इससे अपना जान नहीं छुड़ा सकते कि ये इनका इशू नहीं है। स्टेट के अंदर स्टेट होती है, ये लोगों को जबरी तौर पर गुमशुदा कर रहे हैं और इनको लगता है अगर ये तनख्वाहों के लिए आए हैं, दे आर नॉट रिप्रेजेंटिंग पीपल ऑफ पाकिस्तान, तो फिर दे आर शुड गो होम। तो ये मुल्क उन्हीं को दे जो लोगों अगर ह्यूमन राइट्स के हवाले से कुछ कर नहीं सकते तो उस कुर्सी पे बैठे क्यों? जिब्रान, आपके कंक्लूडिंग कमेंट्स क्या होंगे? ये एक हरेसमेंट का मामला है, एक तरफ जो एक संजीदा हमारे यहाँ इशू है जिसको बहुत कम लोग समझते भी हैं, और दूसरी तरफ एहतसाब के नाम पर ब्लैकमेल, इंतकाम, ना इंसाफी एक ऐसे शख्स की तरफ से जो खुद भी ब्लैकमेलिंग का शिकार था, और तीसरी तरफ क्योंकि वो रिटायर्ड जो है वो जज भी रह चुके हैं, तो आप समझते हैं कि आज खुद नोटिस अदालत को भी, सुप्रीम कोर्ट भी इस हवाले से ले सकती है क्योंकि अदालत की रेपुटेशन का भी सवाल उठता है? देखिए, तीन बातें हैं। पहली बात तो डेफिनेटली जो आपने अदालत के हवाले से की, इसलिए नहीं चूंकि ये साबका जज हैं, अदालत का तो उससे लेना देना कम है, मगर चूंकि ये कमीशन जो इंक्वायरी फॉर इन्फोर्स अपीयरेंसेस है, ये सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के तहत वजूद में आया था, और फिर जो हमारा 1956 का एक्ट है, सुप्रीम कोर्ट के उस ऑर्डर के बाद इस कमीशन में ये अपॉइंटमेंट्स की गई, तो उस हवाले से ज़रूर सुप्रीम कोर्ट के ऊपर एक असखुत नोटिस लेना चाहिए, कम से कम उस कमीशन की हद तक इनकी चेयरमैनशिप जो है वो मुअत्तल कर दी जाए। अच्छा, अब जो कुछ होता रहा है वहाँ इन्फोर्स कमीशन के ऊपर, तो याद रखिएगा कि ये 2 मेंबर पे एक बेस्ड कमीशन है। साहब का केपी के आईजी वर्क साहब भी जो हैं इसके मेंबर हैं, जावेद इकबाल साहब के साथ। दूसरी बात, शायद इसलिए भी इनको कमीशन का चेयरमैन लगाया गया चूंकि 2010 और 2013 में 2 एक्सरसाइजें हुई थी फेडरल गवर्नमेंट के साथ मिसिंग पर्सन ऑफ इन्फोर्स कमीशन पे, जिसमें हसास इदारों से इनपुट मंगाया गया था और 2 रिपोर्ट्स तैयार हुई थी, और उन हसास इदारों में तमाम इनपुट ये नहीं था कि कैसे इस प्रैक्टिस को ख़त्म किया जाए, उनका ये था कि कैसे इस प्रैक्टिस को परपेचुएट करने के लिए एक डिफेंस पैदा किया जाए। तो उनके सारे आर्गुमेंट्स थे कि हमें काउंटर नैरेटिव पैदा करना चाहिए, लोगों के दिल में हमदर्दी नहीं होनी चाहिए मिसिंग पर्सनस के लिए, और उसके लिए जो हमारे लिए आसान तरीन टूल है वो है कि जो लोग दहशतगर्दी के वाक़यात में शहीद होते हैं या मरते हैं, उनके ख़ानदान और उनकी तकालीफ को दिखा के उसको काउंटर बैलेंस किया जाए, और फिर उसके ऊपर माशरे का वो वनरेबल तबका जिसके प्यारों को आप बिल्कुल वजूद ही मिटा देते हैं, उनको फिर एक ऐसे कमीशन के सामने रख देना जहाँ का चेयरमैन इस तरह का किरदार रखता हो, तो ये तो हमारी एजेंसियों के बिहाफ पे कंटेम्प्ट दिखाता है अपनी ही आवाम के लिए, चाहे वो पंजाबी हों, बलोच हों, सिंधी हों, महाजिर हों, पश्तून हों, या किसी भी फ़िक़े या मजहब से हों, चूँकि तमाम तर बैकग्राउंड से ही अब आपको मिसिंग पर्सनस मिल जाते हैं। तीसरी बात मैं इसमें यह कहूँगा कि जी नैब हो या ये कमीशन हो, हमारे यहाँ ऐसा क्यों है कि इस तरह के किरदार या इस तरह के इकदामात बर्दाश्त किए जाते हैं? उसकी वजह यह है कि मौजूद माशरों में जो सबसे बड़ी रुकावट होती है इस तरह के किरदार में और इस तरह के इकदाम में, वो कन्वेंशंस होती हैं, वो रिवायतें होती हैं, वो ट्रेडिशंस होती हैं, और वो ऑर्डर होता है। पाकिस्तान के अंदर अफसोस के साथ हमारी ट्रेडिशन ही एडहॉकिज्म है, क्योंकि हमारी इस्टेब्लिशमेंट अपने मूड के और ज़रूरतों के हिसाब से पाकिस्तान में कभी भी कोई रवायत कायम नहीं होने देती, तो ना कोई जमहूरी रवायत ढंग से कायम हो सकी है, ना कोई गैर जमहूरी रवायत ढंग से कायम हो सकी है, और इस एडहॉकिज्म में और तोड़फोड़ के निज़ाम के अंदर जावेद इकबाल जैसे साहब लोग जो हैं वो पावरफुल कमीशन सेट करते रहेंगे और इस मुल्क के और निज़ाम का मजाक उड़ाते रहेंगे। बहुत शुक्रिया जिब्रान नासिर साहब, जलीला हैदर साहिबा और मज़हर अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, गुफ्तगू आपने सुनी है, हम उम्मीद का ही इज़हार करते हैं कि जो सारे सवालात आज इस प्रोग्राम में भी उठे हैं, इसके ऊपर जो मौजूदा हुकूमत है वो सियासी मकासद के लिए सिर्फ इसको इस्तेमाल ना करे, बल्कि हकीकी तौर पे, और फिर इसका भी जवाब दिया जाए कि एक शख्स जो इतना कॉम्प्रोमाइज़ थी, जिसकी पर्सनैलिटी, किरदार और शख्सियत
کیا اس کو سب نے استعمال کیا اسی لیے تاکہ کل کو ان سے اپنی مرضی کے کام کروائے جا سکیں؟ یہ سوال ہمیشہ اٹھتا رہے گا. پھر احتساب کے حوالے سے جو آلریڈی ہمارے ہاں جس کا بھی احتساب کیا جاتا ہے وہ سوال اٹھاتا ہے کہ یہ ناانصافی کی جا رہی ہے. اس قسم کے بھی مزید سوالات جنم لیتے رہیں گے اور کرپشن کیونکہ ہمارے ملک کا ایک سنجیدہ مسئلہ ہے وہ بھی انفارچونیٹلی لگتا ہے وہیں پر رہے گا. ہم آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ یہ حکومت کیا رویہ اپناتی ہے اس معاملے کے اوپر اور کیا عدالت کوئی اس کو نوٹس لیتی ہے جو اتنے سنجیدہ معاملات ہیں یا پھر کیا پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں خود جاوید اقبال پیش ہوتے ہیں. یہ آنے والا وقت بتائے گا. آج کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ. ہر پیر سے جمعہ اپنے فیوریٹ شو نیوز آئی کو یوٹیوب پر دیکھنے کے لیے ڈان نیوز کے آفیشیل یوٹیوب چینل پر آئیے, اس کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کیجیے.